नामी गांव। उस गांव के पास एक सल्तनत आबाद थी। उस सल्तनत में एक राजा राज कर रहा था। उस राजा का नाम विशाल था। वो राजा अपने नाम की तरह अपनी सल्तनत को बुलंद किए हुए था। वो राजा फिरौन के नक्शे कदम पे चल रहा था। उसका दावा था कि जो काम फिरौन ना कर सका मैं वो काम करके दिखाऊंगा। वो गांव के लोगों को बड़ा परेशान करता और उसने अपनी इसी बेवकूफी में उसी सल्तनत में हर 30 दिन के बाद एक रस्म मुकर्रर की हुई थी। जो भी उस रस्म को करने से मना करता वो राजा उसे जिंदा जला देता। तमाम सल्तनत के लोग, तमाम गांव के लोग और उसी राजा के हमसाए सल्तनत के लोग सब मजबूर होकर वो रस्म कर रहे थे, क्योंकि वो उस जमाने की सबसे मजबूत ताकतवर सल्तनत का राजा था। राजा विशाल अपनी सल्तनत की तरह विशाल था। उसने अपनी सल्तनत के लोगों से कह रखा था कि अगर तुम लोगों ने मेरे नाम का सदका ना निकाला तो मैं तुम लोगों का जनाजा निकाल दूंगा। पूरी सल्तनत के लोग सिर्फ और सिर्फ एक ही दिन से डरते थे, 30 दिन के बाद आने वाला वो दिन जिस दिन उन्हें वो रस्म करनी पड़ती। वो रस्म क्या थी? वो रस्म राजा के सल्तनत में जाकर की जाती थी। तमाम गांव के लोग उसी सल्तनत में पहुंच जाते, अपने कीमती से कीमती माल मवेशी लेकर। सल्तनत के बिल्कुल पीछे वाली जगह पर एक चूल्हा बना हुआ था। चारों तरफ से उसमें लकड़ियां डाल दी जाती और नीचे से जब आग लगाई जाती तो उसके ऊपर एक जानवर को ठहरा दिया जाता, मासूम सा जानवर, जिसे पलक झपकते ही वो आग राख राख कर देती। जिंदा उस जानवर को जला दिया जाता। ऐसे 30 दिन के बाद लाखों की तादाद में जानवरों को उस सल्तनत में जला दिया जाता। जो कोई भी ऐसा ना करता, अगर जानवर लेकर सल्तनत में पहुंच जाता और राजा की नजर उस पे पड़ जाती कि ये इतना सस्ता जानवर लेकर मेरी सल्तनत में रस्म करने को आया है, तो राजा फौरन उस जानवर के साथ उस इंसान को भी बेदर्दी के साथ जला देता। इसीलिए लोग कीमती से कीमती जानवर सल्तनत में ले आते। राजा का मानना यह था कि अगर तमाम लोग मेरे नाम पे जानवरों को जिंदा जलाएंगे तो मैं तमाम लोगों को खुश रखूंगा, उन पर कोई जुल्म नहीं करूंगा, उनको हर मुश्किल से आजाद कर दूंगा। लोग डर के मारे इस रस्म को किए हुए थे। कोई भी सल्तनत का फर्द या दूसरी सल्तनत के राजा महाराजा उस राजा के खिलाफ ना जाते, क्योंकि जो भी उस राजा के खिलाफ जाने का ऐलान करता, राजा दिन हो या रात हो उस सल्तनत पे हमला करवाई रखता और उस सल्तनत को बर्बाद कर देता कि उस सल्तनत में कोई एक इंसान ही ना बचता। सारी की सारी सल्तनत खत्म हो जाती। सल्तनत से थोड़ा ही आगे एक बाजार थी। उस बाजार में एक बूढ़ा बैठा भीख मांग रहा था। हालांकि वो उसी बाजार में अपना काम किए हुए था, फिर ऐसा क्या हुआ कि उसे भीख मांगनी पड़ गई। कुछ अरसा जब इस रस्म को वो बूढ़ा करता रहा तो रस्म के करते करते उसका सारा माल कीमती से कीमती जानवर को लेने में खत्म हो गया।
وہ سلطنت میں بیٹھا بھیک مانگ رہا تھا کہ خدا کے واسطے میری مدد کر دو، اگر میں نے اس مہینے اس رسم کو نہ کیا تو وہ ظالم راجہ وشال میری پوری کی پوری خاندان کی تمام تر لوگوں کو ختم کر دے گا۔ لوگ اس کی مدد کر رہے تھے، اپنی حیثیت کے مطابق کوئی چند پیسے دے کے جا رہا تھا تو کوئی بہت کچھ دے کے جا رہا تھا۔ وہیں ایک نوجوان آیا، اس نوجوان نے اس بوڑھے کو اٹھایا اور کہا کہ چلے میرے ساتھ، آپ پریشان نہ ہو، خدا اس ظالم راجہ کا حساب ضرور لے گا۔ اور ایسا ہی ہوا۔ اس دن کی رسم میں وہ بوڑھا خالی ہاتھ اس سلطنت میں پہنچا تو راجہ تمام لوگوں کو دیکھ رہا تھا، ان کے مال مویشی دیکھ رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ وہ بوڑھا چپ چاپ کھڑے ہوئے ہیں، نہ اس کے پاس کوئی جانور تھا اور نہ راجہ کو دینے کے لیے بھیٹ تھی۔ تبھی راجہ نے اس سے کہا کہ خالی ہاتھ میری سلطنت میں کیا کرنے آئے ہو؟ تب وہ نوجوان بولا کہ بادشاہ سلامت، ہم ایک عرض لے کے آئے ہیں۔ راجہ نے کہا بتاؤ کیا عرض ہے؟ نوجوان کہنے لگا ہم آپ کو اپنی عرض بتائیں گے، مگر اس سے پہلے ہم اس بات کو جاننا چاہتے ہیں کہ آپ یہ رسم کیوں کروا رہے ہیں۔ وہ راجہ دنگ رہ گیا کہ اس میں اتنی ہمت کہ اس نے تمام لوگوں کے سامنے مجھ سے یہ سوال کرنے کی جرات کی۔ وہ نوجوان دوسرے گاؤں سے آیا ہوا تھا ان کے رسم و روایت کو دیکھنے اور اس کا ایمان کہ اس نے اس ظالم راجہ کے سامنے اپنے قدم نہ ڈگمگائے۔ راجہ نے کہا کہ تیری ہمت کیسے ہوئی مجھ سے یہ سوال کرنے کی؟ تو ہوتا کون ہے؟ تو میرے سامنے سجدہ دے، میں تیرا خدا ہوں۔ اسی وقت راجہ نے خدائی کا دعویٰ کر دیا۔ نوجوان راجہ کی طرف دیکھ رہا تھا تو راجہ کہنے لگا کیا دیکھ رہا ہے میری طرف؟ نوجوان کہنے لگا مجھے تیرا انجام بہت خراب دکھائی دے رہا ہے۔ تبھی وہ راجہ غصے کے مارے اس نوجوان اور اس کے ساتھ آئے بزرگ دونوں کو زندہ جلانے کا سلطنت میں حکم جاری کر چکا تھا۔ وہ حکم جاری کرنے کے بعد گیا اپنی آرام گاہ میں کہ وہیں بیٹھا اپنا شاہی لباس اتار رہا تھا کہ اس کے لباس میں آگ لگی۔ آگ کیسے لگی؟ سلطنت کے چاروں طرف پردے لگے ہوئے تھے اور انہی کے ساتھ چھوٹے چھوٹے سراہیوں میں آگ لگی ہوئی تھی۔ جیسے ہوا چلی تو وہ کپڑے آگ میں گئے، آگ بھڑکی اور راجہ کے شاہی لباس پہ آ لگی، جس سے راجہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ اس کا انجام بھی اسی فرعون کی طرح ہوا۔ وہ راجہ بھی عبرت کا نشان بن گیا اور اس سلطنت میں وہ رسم ختم ہوئی اور اس سلطنت کا نظام ایک بار پھر سے پہلے کی طرح ہو گیا۔ سلطنت میں اسلامی قوانین عائد کر دیے اور لوگ اب اپنی مرضی کے مطابق اس سلطنت میں راجہ خود چننے لگے، جس کی گنتی زیادہ ہوتی عوام میں سے اسے اس سلطنت کا راجہ مقرر کر دیا جاتا۔